सब तशरीफ़ रखेंगे जी। हम खुदा उनका शुक्र करेंगे आज की इस खूबसूरत शाम के लिए और बिलखसूस खुदा उनकी प्रेजेंस के लिए, खुदा उनकी मौजूदगी के लिए जो हमेशा की तरह हमारे बीच में आज भी मौजूद है और हम उसकी हजूरी के वसीला से बरकत पा रहे हैं। प्रेज़ गॉड। जल्दी बच्चे सेटल हो जाएं। ओके, आज शाम हम कलाम मुक़द्दस में से जो बात देखेंगे और सीखेंगे वो है ट्रस्टिंग इन द लॉर्ड। खुदावंद पर तवक्कल करना, खुदावंद पर भरोसा करना। हम देखेंगे कि बाइबल मुक़द्दस खुदावंद पर तवक्कल करने के बारे में क्या बयान करती है और बाइबल मुक़द्दस के अंदर किन बातों के अंदर हमें खुदावंद पर तवक्कल करना है और पैटर्न क्या है। तो मेरे साथ मिलकर निकालिएगा ज़बूरों की किताब, और ज़बूरों की किताब में से ज़बूर 118 और उसकी 8वीं और 9वीं आयत हम देखेंगे। ज़बूर 118 8वीं और 9वीं आयत पढ़ें जी। क्या लिखा है? खुदावंद पर तवक्कल करना इंसान पर भरोसा रखने से बेहतर है। खुदावंद पर तवक्कल करना उम्रा पर भरोसा रखने से बेहतर है। हालेलुया। क्या लिखा? खुदावंद पर तवक्कल करना इंसान पर भरोसा रखने से, खुदावंद पर तवक्कल करना उम्रा यानी साहिबे हसीयत लोग, ताकतवर लोग, कुछ तराजम के अंदर वर्ड प्रिंसेस यूज हुआ है, यानी जो शहजादे होते थे, जमा में लिखा गया है। कुछ तराजम के अंदर इसको कहा गया है ऐसे लोग जिनके पास इख्तियार है, अथॉरिटी वाले, बा इख्तियार लोग, बाहैसियत लोग। दाऊद कहता है उन पर भी तवक्कल करना, भरोसा करना ठीक नहीं है। हमें भरोसा किस पे करना जी? जिंदा खुदावंद पर। और जब हम जिंदा खुदा के ऊपर भरोसा रखते हैं तो याद रहे कि हम कभी जुम्बश नहीं खाते। मर्द खुदा दाऊद की जिंदगी के अंदर कामयाबी की बुनियादी वजह ही यह थी कि वो जिंदा खुदा पर भरोसा रखता था। उसका तवक्कल अपने खुदावंद पर था और वो हर काम में, हर बात में खुदावंद का उम्मीदवार था और वो खुदावंद की शुक्रगुजारी करता था और वो हमेशा इस बात पर ईमान रखता था कि उसका संभालने वाला खुदा है। उसका भरोसा खुदा पर था, उसका तवक्कल खुदावंद पर था। आज हम बाइबल मुक़द्दस के अंदर से खुदावंद पर भरोसा रखने के बारे में 2 बातें सीखेंगे। कितनी बातें जी? पहली बात हम ये देखेंगे कि बिब्लिकल पैटर्न क्या है, यानी बाइबली तरीका क्या है। हम किस तरह से अपने खुदा पर भरोसा रख सकते हैं, हम किस तरह से अपने खुदा पर तवक्कल कर सकते हैं। और दूसरी अहम बात हम ये देखेंगे कि जब हम अपने खुदा पर भरोसा करते हैं, जब हम अपने खुदा पर तवक्कल करते हैं तो खुदा का रिएक्शन क्या होता है, यानी खुदा का रद्द अमल क्या है और उसकी ब्लेसिंग क्या है। तो पहली बात तरीकाकार देखेंगे और दूसरी बात खुदा का रद्द अमल और ब्लेसिंग देखेंगे। तो याद रहे कि बाइबली तरीका क्या, हर एक चीज का बाइबल पैटर्न देती है, बिब्लिकल पैटर्न है हर एक बात का। जब हम खुदावंद में चलते हैं तो खुदा हमें कलाम की रोशनी से, कलाम की कुव्वत से, कलाम की बातों से इस काबिल करता है कि हम अपनी जिंदगी के सारे काम कलाम की रोशनी में करें। और खुदावंद पर भरोसा रखने का भी बाइबल मुक़द्दस के अंदर एक तरीकाकार बताया गया है। और वो तरीकाकार क्या है? मेरे साथ निकालें इमसाल की किताब, उसका 3रा बाब, इमसाल की किताब उसका 3रा बाब और उसकी 5वीं आयत में लिखा है सारे दिल से खुदावंद पर तवक्कुल कर और अपने फहम पर
क्या ना कर जी? तकिया ना कर, अपनी सब राहों में उसको पहचान और वो तेरी रहनुमाई करेगा. दैट इज द बिब्लिकल पैटर्न. ये बाइबली तरीका है कि जब तू खुदावंद पर तवक्कल करे तो अपने फहम पर तकिया ना कर. फहम का जो अंग्रेजी तर्जमा है वो है अंडरस्टैंडिंग. यानी सुलेमान बादशाह कहता है कि जब तू खुदावंद पर तवक्कल करता है, खुदावंद पर भरोसा करता है, तब उसके अंदर अपनी समझ को, अपनी अक्ल को, अपनी हिकमत को, अपनी दनाई को शामिल ना कर कि मैं ये काम कर सकता हूं, या मैं ये काम करूंगा, या मैं ये काम कर लूंगा. जब खुदावंद पर भरोसा करना है तब हमें अपने फहम पर तकिया नहीं करना. और आप जानते हैं कि बहुत सारे लोग बहुत दफा अपने कामों के अंदर खुदा पर भी भरोसा करते हैं और साथ साथ अपने फहम पर, अपनी अक्ल पर, अपनी समझ पर, अपनी हिकमत पर, अपने रिसोर्सेस पर भी भरोसा करते हैं कि शायद मेरा ये तल्लक, शायद मेरा ये भाई, शायद मेरी ये बहन, शायद मेरा ये दोस्त, शायद मेरा ये अजीजो कारब मुझे इस काम से निकाल सके. वो अपने फहम पर तकिया करना है. मगर खुदा का कलाम कहता है कि सारे दिल से खुदाउन पर तवक्कल कर और अपने फहम पर तकिया. यानी जब हम अपने फहम पर तकिया कर लेते हैं तब हम खुदा को एक साइड पे कर देते हैं. हम अपनी हिकमत से अपने कामों में खुदा बन जाते हैं. तो बिब्लिकल पैटर्न क्या है जी? जब हमने खुदा पर भरोसा करना है तो अपने फहम पर तकिया नहीं करना. और जब हम अपने फहम पर तकिया करते हैं तो याद रखें कि हमारे काम हो जाते हैं. ऐसा नहीं काम नहीं होता, काम हो जाते हैं, मगर उन कामों के अंदर खुदा की बरकत नहीं होती. लेकिन जो काम हम खुदा के ऊपर तकिया करके, खुदा पर तवक्कल करके, खुदा पर भरोसा करके करते हैं, वो काम हमेशा कायम रहते हैं, उस पर खुदा की बरकत ठहरी रहती है और इंसान कभी जुम्बश नहीं खाता. अगर आपकी नौकरी खुदा पर भरोसा करने के वसीला से लगी है तो याद रखें वो हमेशा कायम रहेगी. अगर आपका कारोबार खुदा पर भरोसा करने के वसीला से शुरू हुआ है तो याद रखें वो कायम रहेगा. अगर आप इस मुल्क में या किसी मुल्क में खुदा की पाक मर्जी के साथ उस पर भरोसा करके गए हैं तो आप उस मुल्क में बरकत पाएंगे. अगर आपका रिश्ता, आपके बच्चों के रिश्ते खुदा की पाक मर्जी के मुताबिक उस पर भरोसा करके किए गए हैं तो वो हमेशा कायम रहेंगे. और खुदा हर चीज को कंट्रोल करता है. ये बड़ी बारीक लाइन है, याद रखें, जिसको समझना बड़ा जरूरी है. एक ईमानदार को बताया यह गया है कि जब वो खुदा के साथ चल रहा है, जब वो रास्तबाजी की जिंदगी जी रहा है, जब वो ईमानदार है, जब वो यीशु मसीह के खून के वसीला से धुल गया है, जब उसने निजात के कपड़े पहन लिए हैं, तो उसका भरोसा 100% खुदा पर होना चाहिए. चाहे वो जिंदगी का कोई भी मामला है, जब हम खुदा पर भरोसा रखते हैं तो याद रखें कि हम कभी भी जुम्बश नहीं खाते. आज क्यों बेशुमार ईमानदार बहुत सी मुश्किलात का शिकार हैं? आज क्यों बेशुमार ईमानदारों की जिंदगी में बुरान है? आज क्यों बेशुमार ईमानदारों की जिंदगी यानी अज़दवाजी जिंदगी में मसले हैं? आज क्यों बेशुमार ईमानदारों के बच्चे बिगड़े हुए हैं? क्योंकि उनका भरोसा खुदावंद पर नहीं है. लेकिन जब हम अपनी जिंदगी के हर काम में, चाहे वो छोटा है, चाहे वो बड़ा है, चाहे वो जिस्मानी है, चाहे वो रूहानी है, जब अपने खुदावंद पर भरोसा करते हैं तब याद रखें कि हमारी जंग जो है वो यहोवा पाक खुदा खुद लड़ता है. हालेलुया. याद रखें कि मर्द खुदा दाऊद जब जाती जिलेत के मुकाबला में खड़ा हुआ तो वो ये जानता था कि वो उससे लड़ नहीं सकता है. वो ये बात जानता था कि वो उससे बहुत कमजोर है. वो इस बात को जानता था कि वो उससे ताकत में कम है. वो ये जानता था कि वो उससे बहुत छोटा है.
وہ یہ جانتا تھا کہ اس کے ہتھیار کمزور ہیں. وہ یہ بھی جانتا تھا کہ وہ اس کی طرح جنگی سورما نہیں ہے. وہ یہ بھی جانتا تھا کہ وہ ہر طور سے اس سے کم ہے. تو بھی وہ جانتے ہیں وہ جنگ میں کیوں اترا؟ کیونکہ اس کا توکل خداوند پر تھا. ہاللیلویا. اس کا بھروسہ خداوند پر تھا. اور بائبل یہ بیان کرتی کہ جب جاتی جولیت نے اس کو دیکھا تو وہ اس پہ لعنت کرنے لگا. اور اس نے اس کی لعنت کے رسپانس پہ پتہ کیا بولا؟ ایک ہی بات بولی. اس نے کہا کہ تو تلوار بھالا اور برچھی لیے ہوئے میرے پاس آتا ہے، پر میں لشکروں کے خدا کے نام سے تیری طرف آتا ہوں. اور خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے کہ جیسے ہی داؤد میدان جنگ میں اترا، خدا کی قدرت اس کے ساتھ تھی اور وہ جنگ میں فاتح ہوا. وجہ ایک ہی تھی، خداوند پر بھروسہ کرنا. ہاللیلویا. خداوند پر توکل کرنا، خدا پر اپنی نگاہ کرنا. جب ہماری نگاہیں خداوند کی طرف ہوتی ہیں تب یاد رکھیں ہم کسی طرح کی جنگ میں ہم نقصان نہیں اٹھاتے، ہم فتح سے بڑھ کر غلبہ حاصل کرتے ہیں. ممکن ہے کہ آپ کی زندگی کی مشکلات آج اس جاتی جولیت سے ملتی ہو. ہم ان حالات کا مقابلہ نہیں کر سکتے، ہم اپنی مشکلات کو سنبھال نہیں سکتے ہیں، ہمارے ارد گرد کے ماحول کو ہم سنبھال نہیں سکتے ہیں. ہماری مشکلات ہم سے بہت بڑی ہیں، جیسے داؤد سے جاتی جولیت بڑا تھا. ہماری مشکلات ہم سے زوراور ہیں، جیسے داؤد سے زیادہ زوراور جاتی جولیت تھا. مگر ہم ایک کام ضرور کر سکتے ہیں، ہم اپنے خدا پر بھروسہ کر سکتے ہیں، ہم اپنے خدا پر توکل کر سکتے ہیں. اور جب ہم اپنے خدا پر توکل کرتے ہیں تو یاد رکھیں کہ حالات کیسے بھی ہوں، مشکلات کیسی بھی ہوں، دکھ کیسے بھی ہوں، پریشانیاں کیسی بھی ہوں، خدا کی قدرت اپنے لوگوں کو سنبھالتی ہے. ہاللیلویا. I took 15 years to learn this thing. 15 سال لگے مجھے اس بات کو سمجھنے کے لیے کہ ہم خداوند پر بھروسہ کیسے کر سکتے ہیں. خدا پر بھروسہ، آپ جانتے ہیں کہ جو ابلیس ہے اس کا پہلا پرپس کیا ہوتا ہے ایماندار کی زندگی میں؟ ابلیس کا سب سے پہلا پرپس یہ ہوتا ہے کہ وہ آپ کے ذہن کے اندر ایک بات یہ پلانٹ کرے، آپ کی عقل کو وہ یہ بات سمجھائے کہ یہ جو کام ہے، یہ جو مسئلہ ہے، یہ جو پریشانی ہے، یہ جو دکھ ہے، یہ جو کچھ تیرے پاس چل رہا ہے تو اس کو خود حل کر سکتا ہے. اس دنیا کا سب سے پہلا گناہ ابلیس نے اسی طرح سے کیا کہ ہوا کا توکل، ہوا کا بھروسہ خدا سے ہٹایا اور پہلا گناہ وقوع پذیر ہوا. پڑھے آپ پیدائش کتاب کے اندر کیا لکھا ہے کہ جب ابلیس ظاہر ہوا، سانپ کی شکل میں ظاہر ہوا، تو اس نے ہوا کی عقل کو اندھا کیا. اس نے بولا کیا خدا جانتا ہے کہ جس روز تم اس پھل میں سے کھاؤ گے تم اس کی مانند ہو جاؤ گے؟ یعنی اس نے یہ بات اس کے ذہن میں ڈالی کہ جو کچھ خدا کر سکتا ہے تو بھی کر سکتا ہے. آج ایماندار اور بہت سارے لوگ کیوں بہت ساری مشکلات سے نہیں نکلتے؟ کیونکہ وہ ہوا کی طرح سوچتے ہیں کہ میں بھی یہ کام کر سکتی ہوں، میں بھی خدا کی مانند بن سکتی ہوں، میں اپنے مسئلوں کا حل نکال سکتا ہوں، میں اپنے دکھوں میں سے خود نکل سکتا ہوں، میرے ریسورسز ایسے ہیں، میں عمرہ میں بیٹھتا ہوں، میرے بڑے طاقتور دوست ہیں، میرے تعلقات بڑے اچھے ہیں، میں نکل آؤں گا. مگر مرد خدا داؤد کہتا ہے مبارک ہے وہ جس کا توکل خداوند پر ہے. اور ایک جگہ پہ لکھا ہے ملعون ہے وہ انسان جو کسی شخص پر بھروسہ کرتا ہے. جب آپ کا دل، آپ کا ذہن ہمیشہ اپنے خداوند کی طرف ہے تو یاد رکھیں خدا آپ کی ہر چیز کے اندر آپ کی حفاظت کرتا ہے. امثال کتاب اس کے 18ویں باب کی 10ویں آیت میں لکھا ہے خداوند کا نام محکم برج ہے، صادق اس میں بھاگ جاتا ہے اور امن میں رہتا ہے. یعنی خداوند کا نام جو ہے وہ ایک سٹرونگ ٹاور ہے، ایک ایسا برج جو کبھی ہلتا نہیں، جو کبھی جنبش نہیں کھاتا، جو کبھی گرتا نہیں. جب کبھی ایماندار اس ٹاور کے اندر چلا جاتا ہے تو وہ ابلیس کے حملوں سے بچایا جاتا ہے. ہاللیلویا ہاللیلویا. خداوند کا نام محکم برج ہے، جو کوئی اس میں بھاگ جاتا ہے وہ امن میں رہتا ہے. تو یاد رہے کہ خدا کا کلام ہمیں ایک ہی بات سکھاتا ہے کہ ہمیں خدا پر بھروسہ کرنے کے لیے طریقہ کار کیا جی؟
کیا بتایا میں نے طریقہ کار کیا؟ خداوند پر توکل کرنے کا پروسیجر کیا ہے؟ اپنے فہم پر، یعنی اپنی سمجھ، اپنی انڈرسٹینڈنگ کو انوالو نہیں کرنا. بہت ساری گواہیاں ان 15 سالوں میں میری زندگی میں کہ میں نے خداوند پہ بھروسہ کیا اور مجھے کیا ملا. ایک چھوٹی سی گواہی آپ سے شیئر کروں گا، پھر ہم آگے بڑھیں گے. ہم سمجھتے یہ ہے کہ شاید کوئی بہت بڑی مصیبت آئے گی تو میں خدا کے ضروری ہوں، خداوند مجھے اس مصیبت سے نکالو. اور اصل میں ہوتا یہی ہے کہ ایماندار جدو راضی ہوندے نے تو پھر خدا نو یاد نہیں کرتے. ہاں، ہماری شادیاں بھی ڈیفرنٹ ہیں، ہماری برتھ ڈے پارٹیز بھی ڈیفرنٹ ہیں، ہمارے سارے معاملات ڈیفرنٹ ہیں، لیکن جب ہم دکھ میں جاتے ہیں تب ہم بڑا روتے ہیں خداوند مجھے بچا لے. لیکن یاد رکھیں کلام آگے ہم جا کے دیکھیں گے کہ کلام ہمیں کچھ اور بتاتا ہے. میں کچھ مہینے پہلے میں نے اپنے بچوں کا سکول چینج کیا. میں نے ان کو فزیکل سکول سے اٹھایا اور میں نے ان کو آن لائن سکول میں ڈالا. اور جب میں نے ان کو سکول میں ایڈمیشن کروا دیا، بڑی دعا کی میں نے اور میری وائف نے، اور خداوند نے ہمیں ایک سکول بتایا جو ہمارے لیے بہتر تھا. اور میں نے اس بچوں کو اس میں ایڈمیشن کرایا. اور میری بیٹی جو ریچل اور مشیل، ان دونوں کا میں نے گریڈ 10 میں دونوں کا ایڈمیشن ہوا. اور جب میں نے ایڈمیشن کرایا تو وہ میں نے ان کو بولا کہ ان کے بورڈ کے ایگزام، انہوں نے بولا ان کے بورڈ کے ایگزام نیکسٹ ایئر مارچ میں ہوں گے اور آپ کو پر بچہ جو ہے وہ 13,000 درم دینا ہے. کتنا جی؟ 13,000 درم. میں نے کہا اوکے فائن. لیکن جیسے میں نے اس کو بولا اوکے فائن، خدا کا پاکرو مجھے کہتا ہے یہ لڑکی جھوٹ بول رہی ہے، اتنے پیسے نہیں ہیں. میں اب 2 منٹ کے لیے کنفیوز ہو گیا کہ یہ کیا بات ہے. خیر میں نے اس کو بولا اوکے فائن، میں آپ کو، اس نے بولا کہ جی آپ کو یہ ود ان 2 منتھ پیمنٹ جمع کرانی ہے تاکہ ہم ان کی انرولمنٹ کر سکیں. اب میں اس سے بات کر کے میں بے چین. اب ہوتا کیا، سنیں آپ کیسے خدا سے کنیکٹ ہوتے ہیں، کیسے آپ خدا پہ توکل کرتے ہیں جب آپ خدا کے کلام سے واقف ہیں. اب مجھے اس کی باتوں میں لگے یہ جھوٹ بول رہی ہے. میں نے وہ جو اسکول تھا اس کو جب میں نے سرچ کیا، اس کا ہیڈ آفس دیکھا اور سب کچھ کیا، تو مجھے پتا چلا کہ میں جن کے تھرو گیا ہوں وہ تھرڈ پارٹی ہے، وہ ڈائریکٹ اسکول کے لوگ نہیں تھے. اور میں دعا میں بھی جھکا. میں نے کہا خداوند مجھ پہ ظاہر کر یہ کیا مسئلہ ہے، میں کیوں اس بات سے ڈسٹرب ہوں. سم ہاؤ میں نے 1-2 دن میں نے اس کے اوپر تھوڑا کام کیا، اور کرتے کرتے میں ایک ڈائریکٹ کانٹیکٹ پہ گیا جو کہ اسکول کا ڈائریکٹ کانٹیکٹ تھا. تو جب میں نے ان سے بات کی، میں دعا کرتا، میں نے ان سے بات کی، تو میں نے ان سے جب ایڈمیشن کی بات کی، انہوں نے بولا نہیں آپ کو صرف ایک بچے کے لیے 3,000 درم جمع کرانا ہے. اب آپ سوچیں کہ ایک جگہ پر 13,000، ایک جگہ پہ 3,000. اب میں پھر کنفیوز ہو گیا کہ کون ٹھیک ہے. میں ریسرچ کرتا اس نتیجے پہنچا کہ جن سے میں بات کر رہا تھا وہ تھرڈ پارٹی تھی. میں ان کے ریفرنس سے اندر گیا ہوں اور ان کا اپنا کوٹا ہے بیچ میں. لیکن جن سے میں بات کروں خدا نے مجھے کنیکٹ کیا ڈائریکٹ لوگوں سے. میں ان کے ہیڈ آفس گیا الخان پہ، ان سے بات چیت کی، سب کچھ دیکھا. اور خدا جب میں ان کو پیمنٹ کر کے نکلا تو خدا کے پاک نے بولا یاد رکھ میرے پہ بھروسہ کرے گا تو یوں ہی ہے. یاد رکھیں جب ہم اپنی چھوٹی سے چھوٹی اور بڑی سے بڑی بات میں خدا سے مشورت لیتے ہیں، ہم خدا سے پوچھتے ہیں، ہم خدا کو شامل کرتے ہیں، اس کی شمولیت حاصل کرتے ہیں، تب وہ ہمارے نقصان بھی نہیں ہونے دیتا. وہ ہمارے نقصانوں سے ہمیں بچاتا ہے. روح القدس بات کرتا ہے آپ سے، روح القدس آپ کو گائیڈ کرتا ہے. کب؟ جب آپ کا بھروسہ خداوند پر ہے. کیونکہ اس سکول کو فائنڈ آؤٹ کرنے کے لیے میں نے اور میری مسز نے بہت دعا کی کہ خداوند ظاہر کر کہ کس سکول میں، آج کل آپ کو پتا ہے آن لائن بہت سارے سکول ہیں، کرونا کے بعد بہت سے آن لائن سکول ہو گئے، لیکن میں نے کہا خداوند وہ سکول جو میرے بچوں کے لیے فائدہ مند ہو، مجھے ایسا سکول بتا. اور جب خداوند نے جو چیز ظاہر کی، خداوند ہر چیز کا سنبھالنے والا. ہیلیلویا. جب ہمارا بھروسہ خداوند پر ہے، جب ہمارا توکل خداوند پر ہے، تب وہ ہمیں ہر چیز میں سنبھالتا ہے، وہ ہمیں گائیڈ کرتا ہے، وہ ہمیں بتاتا ہے کہ ہم نے کس راہ پر جانا ہے اور کس راہ پر نہیں آنا. اس لیے طریقہ کار میں پہلی بات کیا ہے جی؟ ہمیں اپنے فہم پر تکیہ نہیں کرنا. آیت کے اگلے حصے میں لکھا ہے اپنی سب راہوں میں اس کو پہچان. کیا لکھا ہے؟ اپنی سب راہوں میں اس کو پہچان اور وہ تیری رہنمائی کرے گا. پتہ کیا مطلب ہے اس بات کا؟ کہ ہمیں لگتا یہ ہے کہ ہمیں روحانی باتوں میں خدا سے مشورت لینی ہے اور جسمانی باتیں ہم اپنے حساب سے کرتے ہیں. جسمانی باتوں سے مراد کیا ہے؟ سن لیں. جاب کو تلاش کرنا، کاروبار کی
کو تلاش کرنا یا اپنے بچوں کے رشتے کرنا یا اپنی برتھ ڈے پارٹیز ارینج کرنا, شادیاں کرنا, بیاہ کرنا, زندگی کام کرنا. ہمیں لگتا ہے یہ جسمانی کام ہے, اس میں خدا کو پوچھنے کی کیا ضرورت ہے. اپنی مرضی سے اپنے بچے کا رشتہ کیا, اپنی مرضی سے ایک جاب ڈھونڈ لی, اپنی مرضی سے کاروبار شروع کر لیا. میں نے آپ کو بتایا, میں نے 15 سال لیے اس بات کو سیکھنے کے لیے کہ جب ہم اپنی زندگی کے جسمانی معاملات میں بھی خداوند کو اول درجہ دیتے ہیں, ہم جنبش نہیں کھاتے. تو جب ہم اپنی زندگی کے ہر کام میں, چاہے وہ جسمانی اعتبار سے ہے, چاہے وہ روحانی اعتبار سے ہے, چاہے وہ آپ کے جسم سے ریلیٹڈ ہے, وہ آپ سے اولاد سے ریلیٹڈ ہے, وہ آپ کی جاب سے ریلیٹڈ ہے, آپ کے کاروبار سے ریلیٹڈ ہے, آپ کی زندگی کے کسی کام سے ریلیٹڈ ہے, اگر اس میں آپ نے خداوند کو شامل کیا تو آپ اس آیت کے مطابق ہیں اپنی سب راہوں میں اس کو پہچان تو وہ تیری. کیوں اکثر لوگ جو ہیں وہ جابز بدلتے رہتے ہیں, کبھی سوچا؟ کیونکہ انہوں نے اپنی جاب جس میں وہ قائم ہوتے ہیں خدا سے پوچھی نہیں ہے. کیوں لوگ کاروبار شروع کرتے ہیں اور بڑے بڑے نقصان کر کے بیٹھ جاتے ہیں؟ کیوں؟ کیونکہ انہوں نے کاروبار شروع کرنے سے پہلے پوچھا ہی نہیں. کیوں ازدواجی زندگیوں میں مسئلے مسائل ہوتے ہیں, شادیاں طلاق تک پہنچتی ہیں؟ کیونکہ انہوں نے شادیوں سے پہلے خدا سے پوچھا ہی نہیں. لیکن جب ہم اپنی سب راہوں میں اپنے خداوند کو پہچانتے ہیں, ہم اپنی ہر بات میں خداوند سے بات کرتے ہیں. یہ لگتی دیوانگی ہے, یاد رکھیں, یہ لگتی دیوانگی ہے کہ میں اب اپنے بچے کے رشتے کے لیے خدا سے کیا پوچھوں, میں یا میں اپنی جاب کے لیے خدا سے کیا پوچھوں. لیکن میری بات یاد رکھیں, میں آپ کو بڑے گہرے تجربے سے یہ بات بتاتا ہوں کہ آپ خدا سے کمیونیکیٹ کریں, خدا آپ کو جواب دیتا ہے. جب آپ خداوند کے سامنے اپنا مدعا رکھتے ہیں, ہمیں لگتا ہے کہ کچھ نظر نہیں آ رہا, یہ دیوانگی لگتی ہے, لیکن میری بات پہ یقین کریں کہ جب آپ ایمان سے کوئی بھی بات خدا کے سامنے رکھیں گے, خدا اس کا جواب دے گا. خدا آپ کے ہر کام کی تائید کرتا ہے, خدا آپ کے ہر کام کو کنٹرول کرتا ہے جب ہم اس کو یاد کرتے ہیں, جب ہم اس پر توکل کرتے ہیں, جب ہم اس پہ بھروسہ رکھتے ہیں, تب وہ ہر ایک بات میں, ہر ایک کام میں, ہر ایک چیز میں شامل ہوتا ہے اور ہماری سب راہوں میں ہماری رہنمائی کرتا ہے. کیا لکھا؟ اپنی سب راہوں میں اس کو پہچان اور وہ تیری رہنمائی کرے گا. جب ہم اس کو پہچانتے ہیں تو یاد رکھیں کہ وہ ہماری ہر بات میں رہنمائی کرتا ہے. اس لیے آج سے ایک بات سیکھ لیں, اس کلام میں ایک ہی بات سکھانا چاہتا ہوں کہ آپ کی زندگی میں جو کچھ بھی ہے, ایون آپ ڈاکٹر کے پاس جا رہے ہیں نا, تو بولے خداوند تیری مرضی ہے میں اس ڈاکٹر کے پاس جاؤں, کیا یہ ڈاکٹر میرے لیے ٹھیک ہے یا نہیں ہے. میں یہاں تک آپ کو تجربہ بتاؤں, میں کٹنگ کرانے جاتا ہوں, میں بتاؤں خداوند اس بندے دی حفاظت کرے, میری کٹنگ ٹھیک ہے, مجھے کونا مونا نہ بنا دے کدھر. آپ ریلیشن شپ ڈیولپ کریں, خداوند سے بات کرنی سیکھیں, خداوند سے کمیونیکیٹ کرنا سیکھیں. ہر چھوٹی سے چھوٹی اور بڑی سے بڑی بات بولے خداوند میں کچھ نہیں ہوں, میری مدد کر. جب ہم کہتے ہیں نا میں کر سکتا ہوں, تب ہم خدا کو پیچھے کرتے ہیں, اپنے آپ کو ہوا کی طرح خدا بناتے ہیں. لیکن جب ہم کہتے ہیں خداوند میں کمزور ہوں, داؤد کی کامیابی اسی میں تھی. داؤد ہر ایک بات کے اندر, ہر ایک معاملے کے اندر, ہر ایک جنگ کے اندر, ہر ایک فیصلے میں اپنی نہیں بلکہ خدا کی شمولیت کرتا تھا. وہ خدا سے مشورت کرتا تھا. اور یہی وجہ تھی کہ قوم بنی اسرائیل کی تاریخ کے اندر داؤد سے زیادہ طاقتور اور کامیاب بادشاہ آپ کو نہیں ملتا. کیوں؟ کیونکہ اس کا بھروسہ خداوند پر تھا. تو بس دو باتیں یاد رکھنی ہیں, ہمیں اپنی سب راہوں میں اس کو پہچاننا ہے اور اپنے فہم پر تکیہ نہیں کرنا بلکہ خدا پر توکل کرنا ہے. دوسری بات, خدا کا رد عمل کیا ہوتا ہے. یعنی جب ہم خدا پر بھروسہ رکھتے ہیں, جب ہم خدا پر توکل کرتے ہیں, ہم خداوند کو ہر چیز میں شامل کرتے ہیں, تو خدا کا رد عمل اور خدا کی برکت کیا ہوتی ہے. بہت سارے واقعات بائبل مقدس میں ملتے ہیں, لیکن پیدائش کتاب کے 22ویں باب کے اندر ہم مرد خدا ابراہیم کا واقعہ دیکھتے ہیں جس نے خدا پر بھروسہ کیا اور خدا کی برکت کیا تھی. لکھا ہے کہ ان باتوں کے بعد
22 बाब में, यूं हुआ कि खुदा ने इब्राहिम को आजमाया और उससे कहा कि आए इब्राहिम। उसने कहा मैं हाजिर हूं। तब उसने कहा कि तू अपने बेटे इसहाक को जो तेरा इकलौता है, जिसे तू प्यार करता है, साथ लेकर मोरिया के मुल्क में जा और वहां उसे पहाड़ों में से एक पहाड़ पर जो मैं तुझे बताऊं सोख्तनी कुर्बानी के तौर पर चढ़ा दे। तो याद रखें, ये आजमाइश जो थी ये मर्द खुदा इब्राहिम की आखिरी आजमाइश थी और सबसे बड़ी आजमाइश थी। और आप जानते हैं कि जो इब्राहिम था उसके लिए इसहाक सब कुछ था और खुदा जानता था कि उसने अपने एक बेटे इस्माइल को खो दिया है। और खुदा यह भी जानता था कि यह अपने बेटे इसहाक को बहुत प्यार करता है, लेकिन खुदा यह भी जानता था कि भले ये इसहाक से प्यार करता है तो भी ये इसहाक से ज्यादा मुझे प्यार करता है। खुदा का ये मानना था, मेरा ईमान है इस बात पे। और मैं ये समझता हूं कि शायद कभी इब्राहिम ने दावा भी किया हो कि खुदावंद मैं तुझे बहुत प्यार करता हूं, कि खुदा ने कहा तेनू मैं जमा लेना। बाजों का हम दावे बड़े करते हैं, लेकिन जब इंप्लीमेंटेशन की बात आती है तो हम उस दावे पे कायम नहीं रहते। मैं ये समझता हूं कि शायद इब्राहिम के ऊपर इतनी बड़ी आजमाइश इसलिए आई क्योंकि खुदा जानता था कि उसका दिल जो है वो मेरे साथ जुड़ा हुआ है। खुदा जानता था कि वो मुझ पर भरोसा करता है, खुदा जानता था कि वो मुझ पर तवक्कुल करता है और जो कुछ मैं इसको कहूंगा ये वो पूरा करेगा। और बाइबल ये बयान करती है कि जब खुदा ने उसके ऊपर ये आजमाइश लेके आया तो लिखा कि इब्राहिम जो था वो सुबह सवेरे उठ चुका और लिखा उसने अपने गधे पर 4 जामा कसा 2 जवान लिए, बगैर गिला शिकवा किए खुदा की बात मानकर चल पड़ा। क्या करने? अपने बेटे को कुर्बान करने। यह छोटी बात नहीं है। मैं कभी कभी सोचता हूं आज का ईमानदार शायद इस लेवल पर नहीं जा सकता कि आपको आपका बेटा कुर्बान करना पड़े और आप बिना गिला शिकवा किए खुदा की बात को मान के चल पड़े। उसके पीछे रीजन पता क्या थी? उसके पीछे रीजन ये थी, ये बाइबल इस बात की रीजन बताती कि जो इब्राहिम था उसका भरोसा खुदावंद पर था। और भरोसा पता क्या था? कि अगर मैं इस बच्चे को ज़बा भी कर दूंगा तो खुदा इसको जिंदा करने की कुदरत रखता है। हालेलुया! ये ईमान था, ये भरोसा था, ये तवक्कुल था। इस बात से वो उठा और बाइबल ये बयान करती कि उसने अपने गधे पर 4 जामा कसा, 2 नौजवान लिए और मोरिया के मुल्क की तरफ चल पड़ा। और न जाने दिल में क्या कुछ सोचता होगा कि इस्माइल भी चला गया, इसहाक को भी कुर्बान करने जा रहा हूं, 100 साल से ऊपर की उम्र है, मैं क्या करूंगा? मेरे बुढ़ापे का सहारा क्या होगा? कौन मुझे संभालेगा? किससे मेरी नस्ल चलेगी? क्या कुछ होगा? लेकिन उस मर्द ईमान की कुव्वत का आप अंदाजा लगाएं कि वो अपने बच्चे को खुद कुर्बानी के लिए लेकर जा रहा है। हालेलुया! वो खुद उसको लिए चल रहा है। और लिखा है कि जब वो रास्ते में जा रहे थे तो इसहाक ने बोला, उसने बोला कि अरे बाप, हमारे पास कुर्बानी के लिए लकड़ियां हैं, हमारे पास कुर्बानी के लिए सब कुछ साजो सामान है, मगर कुर्बानी के लिए बकरा कहां है? तो वहां पर वही शख्स जिसका तवक्कुल खुदा पे था कहता है कि बर्रा खुदा खुद। ये उसका भरोसा था कि ये बच्चा मरेगा नहीं, खुदा ने बर्रा मुहैया करना ही करना है। ये खुदा पर तवक्कुल था। और अगर आप पढ़ें तो जैसे ही बाइबल ये बयान करती है कि वो उसने इसहाक को कुर्बानगाह पर लटाया और वो उसको कुर्बान करने लगा तो आसमान से फरिश्ता ने पुकार कर कहा, आए इब्राहिम, अपना हाथ लड़के पर ना चला, क्योंकि अब मैं जान गया हूं कि तू खुदावंद से डरता है, इसलिए कि तूने अपने बेटे को भी। ओ हालेलुया! ये है खुदा पर भरोसा रखना। और सुने उससे आगे बरकत रद्द अमल क्या था। निकाले, मैं चाहता हूं यह हवाला पढ़ें, निकाले पैदाइश की किताब उसका 22 बाब। खुदावंद का रद्द अमल आप सुन के आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे कि किस तरह से खुदा उन लोगों की इज्जत करता है और बरकत देता है जो खुदावंद पर भरोसा करते, खुदावंद पर तवक्कुल करते हैं। निकालें जी पैदाइश की किताब उसका 22 बाब और पढ़े जरा उसकी जी 15वीं आयत से 18वीं आयत तक पढ़े। क्या लिखा है? और खुदावंद के फरिश्ता ने आसमान से दोबारा इब्राहिम को पुकारा और कहा कि खुदावंद फरमाता है, चूँकि तूने ये काम किया कि अपने बेटे को भी जो तेरा इकलौता है दरेग ना रखा, इसलिए मैंने भी अपनी ज़ात की कसम खाई है कि मैं तुझे बरकत पर बरकत दूंगा और तेरी नस्ल को बढ़ाते बढ़ाते आसमान के तारों
और समंदर के किनारे की रेत की मानिद कर दूंगा, और तेरी औलाद अपने दुश्मनों के फाटक की मालिक होगी, और तेरी नस्ल के वसीला से ज़मीन की सब कौमें बरकत पाएंगी, क्योंकि तूने मेरी बात मानी। हालेलुया, ये खुदा का रद्द अमल है। लिखे खुदा कहते चूंकि तूने मेरी बात मानी है, इसलिए मैं अपनी जात की कसम खाता हूं कि मैं तुझे बरकत पर, हालेलुया, ये खुदा का रद्द अमल है। किस बात के पीछे? जब इब्राहिम का भरोसा खुदा पर था, जब इब्राहिम की निगाहें खुदा पर थी, जब इब्राहिम का तवक्कल खुदा पर था, जब इब्राहिम इस ईमान से चल रहा था कि मैं अगर इसको कुर्बान करूंगा तो वो इसको जिंदा करेगा, इस अमल के ऊपर खुदा का रद्द अमल ये आया कि उसने कसम खाई। आप जानते कि कौम बनी इसराइल की आज बरकत की वजह क्या है? मैं भी जब यूएस में था तो यूएस की पूरी इकोनॉमी और पूरे सिस्टम का कंट्रोल यहूदी कौम करती है। और अगर आप यहूदी कौम के काम देखें मौजूदा दौर में तो वो इस काबिल नहीं कि वो ये काम कर सके। लेकिन उसके पीछे रीजन क्या है? ये 5000 साल पुराना कलाम खुदा ने बोला कि मैं तेरी औलाद को बरकत पर बरकत दूंगा। जब आप खुदावंद पर भरोसा करते हैं, जब आपकी निगाहें खुदावंद पर होती हैं, तो याद रखें कि आपके भरोसे, आपके तवक्कल के वसीला से खुदा की बरकत आपकी नस्लों पर ठहर जाती है। खुदा नस्लों को बरकत देता है। मर्द खुदा दाऊद कहता है कि मैं जवान था अब बूढ़ा हूं तो भी मैंने सादिक की औलाद को टुकड़े मांगते नहीं देखा। आए खुदावंद के लिए जोरदार तालियां बजाएंगे। हालेलुया। खुदा के लोग हमेशा खुदा की तरफ से बरकत पर बरकत पाते हैं। खुदा नस्लों तक बरकत देता है। आज बनी इस्राएल कौम की जो बरकत है उसके पीछे इब्राहिम की वफादारी है, इब्राहिम का भरोसा है, इब्राहिम का तवक्कल करना है जो उसने खुदावंद पर 5000 साल पहले किया। और आज आप देखें कि बनी इस्राएल कौम के ऊपर जो बरकत है वो इब्राहिम की वजह से है। बाप इब्राहिम की बरकत है, क्योंकि बाप इब्राहिम का तवक्कल खुदावंद पर था और वो तवक्कल ऐसा जबरदस्त था कि खुदा ने अपनी जात की कसम खा ली कि मैं तेरी औलाद को बरकत पर बरकत दूंगा। और बाइबल ये कहती है कि आसमान और जमीन टल जाएंगी लेकिन मेरे मुंह की बातें हरगिज ना टलेंगी। आज 5000 साल हो गए हैं बनी इस्राएल कौम इस बरकत के ऊपर कायम है। यिर्मयाह नबी का सहीफा उसके 17वें बाब की 7वीं 8वीं आयत में लिखा है, मुबारक है वो आदमी जो खुदावंद पर तवक्कल करता है और जिसकी उम्मीद खुदावंद से है, क्योंकि वो उस दरख्त की मानिद होगा जो पानी के पास लगाया जाए और अपनी जड़ दरिया की तरफ फैलाए, और जब गर्मी आए तो उसे कुछ खतरा ना हो बल्कि उसके पत्ते हरे रहें, और खुश्क साली उसे कुछ खौफ ना होगा और वो फल लाने से बाज ना आएगा। यहां पर जो गर्मी है वो बुरे हालात को जाहिर करती है, खुश्क साली जो है रिसेशन को जाहिर करती है, फल लाना जो है ये बरकत को और मल्टीप्लिकेशन को जाहिर करता है। जब आपका भरोसा खुदावंद पर है तो बुरे हालात, रिसेशन आपका कुछ नहीं कर सकते, बल्कि आप बुरे हालात और रिसेशन में मल्टीप्लाई होते हैं। हालेलुया, क्योंकि आपका भरोसा खुदावंद पर है। आई डू रिमेंबर जब कोरोना था, कोरोना के अंदर पहले 2-3 महीने में हालात बहुत बुरी तरह डैमेज हो गए पूरी दुनिया के, आप सब जानते हैं, और बहुत से लोगों की जॉब्स चली गई और चर्च बंद हो गया और बहुत सारी चीजें खराब हो गई। तो मुझे उस वक्त खुदा ने एक पैगाम दिया, देयर इज नो रिसेशन फॉर राइचस पीपल। हालेलुया, ईमानदारों के लिए कोई रिसेशन नहीं है। ज़बूर 1 में लिखा है, वो अपने वक्त पर फलता है, वो उस दरख्त की मानिद है जो पानी की नदियों के पास लगाया गया है। लिखा है उसका पत्ता कभी नहीं मुरझाता, सो जो कुछ वो करे बार बार होगा। यानी ईमानदारों के लिए
ना खुश्क साली है, ईमानदारों के लिए ना गर्मी है, यानी बुरे हालात नहीं, रिसेशन नहीं, बल्कि ईमानदार लिखा कि वो फल लाने से बाज ना रहेगा, यानी वो मल्टीप्लाई होता रहेगा, खुदा की कुदरत ठहरी रहेगी, लोग भूख से मरेंगे, ईमानदारों के पास संभालने के लिए जगह ना होगी। मलाकी की किताब के अंदर लिखा है कि तुम उसको आजमा के देखो कि वो आसमान के दरीचे खोल कर तुमको बरकत देगा कि तुम्हारे पास रखने की जगह ना होगी। ये है खुदा की ब्लेसिंग। कब? जब हमारा तवक्कल खुदावंद पर है, जब हमारा भरोसा खुदावंद पर है और हमारी नजरें अपने खुदावंद के ऊपर हैं और हम किसी और चीज पे नहीं बल्कि हम अपनी निगाहें खुदा की तरफ लगाते हैं। हालेलुया। रोमियो के खात में लिखा है, अगर खुदा हमारी तरफ है तो कौन हमारा, यानी खुदा हमारी तरफ होने का मतलब पता क्या है? कि हमारी निगाहें खुदा की तरफ है, हमारा भरोसा खुदावंद पर है। और जब हमारा भरोसा खुदा की तरफ है तब याद रखें हमारा कोई दुश्मन नहीं है। दुश्मन होंगे, दुश्मन ज्यादा होंगे, लेकिन वो दुश्मन नुकसान नहीं पहुंचा सकते। वो दुश्मन खुदा में आके दुश्मन ज्यादा बनते हैं। मेरी बात याद रखें, जितना आप रूहानी तौर से मजबूत होते हैं ना, उतनी आपकी मुखालफत बढ़ती है। क्यों? क्योंकि इब्लीस को आग लगती है, वो आपके खिलाफ ज्यादा से ज्यादा मुखालफत करता है। लेकिन जितना जितना आप खुदाउन में बढ़ते चले जाते हैं, याद रखें कि दुश्मन शर्मिंदा होता है, खुदा के लोग फतह से बढ़कर गलबा हासिल करते हैं, फतहमंद होते हैं, खुदावंद के नाम को जलाल देते हैं। प्रेज गॉड। आखिरी बात खत्म करूंगा। एक ही बात आज से याद रखें, जिस बात पे मैं खुद अमल करता हूं, आपका रूहानी बाप होते हुए मेरी जिम्मेदारी है आपको ये बात सिखाना और समझाना। जिंदगी का कोई भी मामला है, जब मैं कह रहा हूं ना कोई भी मामला, इसका मतलब है कोई भी मामला, कोई काम आप करने लगे हैं, अपने खुदावंद से पूछे, बैठे बोले खुदावंद ये मेरा मसला है, ये मेरा दुख है, ये मेरी परेशानी है, या ये मेरी अच्छी बात है, ये मेरा अच्छा काम है, ये मेरा कारोबार है, ये मेरे बच्चे का रिश्ता है, ये मेरी जिंदगी है, कोई भी बात है, बोले खुदावंद मुझे गाइड कर। और आप ईमान रखें कि जब आप खुदावंद को बोलेंगे, खुदा आपको गाइड करेगा अपनी सब राहों में। अपने खुदावंद को पहचान तो वो तेरी रहनुमाई करेगा। जब हम उसको पहचानेंगे, उसको इनवाइट करेंगे, उसको बोलेंगे, तब याद रखें कि वो हमें हमारी रहनुमाई करेगा। खुदा हम सबको इस कलाम के वसीले से बरकत दे जी।